बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इस्माइल ख़ान और आप इस वक्त देख रहे हैं किंग इन्फो टीवी यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आपने द करंट अफेयर्स की पिछली किस्त में ये देखा कि किस तरह इसराइल ने मज़लूम फ़लस्तीनियों पर जुल्म किए, उन्हें घरों से बेघर कर दिया, उन्हें उनकी ज़मीनों से भी मरहूम कर दिया और किस तरह उन्होंने इस्लाम और फ़लस्तीन मुखालफ कुछ पॉलिसियाँ बनाई हैं जो मुसलमानों को और फ़लस्तीनियों को बहुत ही नुकसान पहुंचा रही हैं। तो व्यूअर्स, इसी तरह आपको हम अरब इसराइल जंगों की तरफ लिए चलते हैं। इसराइली मुजालम का सिलसिला 15 मई 1948 से शुरू हुआ, जब अरब इसराइल पहली जंग का आगाज़ हुआ। इस जंग में 5 अरब रियासतें एक जानब थी जबकि दूसरी जानब इसराइल था। ताहम इसे अमेरिका और बरतानिया की मदद तो हम वक्त हासिल ही थी। जंग में इसराइली फ़ौजियों की तादाद तकरीबन 1,15,000 थी, जबकि अरबों की जानब से मिस्र की फ़ौजियों की तादाद 10,000, इराक़ की 5,000, शाम की 2,000, लेबनान की 1,000 और सऊदी अरब के 800 फ़ौजियों ने इस जंग में शिरकत की। मार्च 1949 तक जारी रहने वाली इस जंग में दोनों जानब के हज़ारों फ़ौजी मारे गए, जबकि इसराइल ने फ़लस्तीन के 22% इलाके पर कब्ज़ा कर लिया। 1948 की जंग के बाद 1956 में नहर स्वीज़ के मसले पर भी कशीदगी पैदा हो गई। ताहम 1967 में होने वाली 6 रोज़ा जंग में गासिब कौम की जारहियत को अहम पेशरफ्त हासिल हुई। ये जंग 5 जून से 10 जून तक यानी कि 5 दिन तक लड़ी गई। इस जंग में इसराइल की तरफ से 2,64,000 फ़ौजियों ने हिस्सा लिया, जबकि लंदन और वाशिंगटन की जो इसको पुष्टपनाही थी वह बस बदस्तूर हासिल ही रही। दूसरी जानब मिस्र, शाम, उर्दन, लेबनान और इराक़ के फ़ौजियों ने इसराइली जारहियत को रोकने की तो भरपूर कोशिश की, मगर इसमें अफसोस वो कामयाब ना हो सके। तो इसराइल ने गज़ा का इलाका, मिस्र का कुछ इलाका, मगरबी किनारा बशमूल मशरक़ी यरूशलेम, उर्दन और गवालान के पहाड़ियाँ भी शाम से छीन ली। इस जंग में अरबों और इसराइलियों को खासा जानी और माली नुकसान भी उठाना पड़ा। ताहम इसमें इसराइल का पल्ला भारी रहा। इसने अरबों से एक बहुत बड़ा इलाका भी छीन लिया। 1970 में ब्लैक सितंबर वार हुई। इसी तरह 6 अक्टूबर 1973 में 20 रोज़ जंग का आगाज़ हुआ। 1982 में लेबनान इसराइल जंग छिड़ी जो 5 हफ्तों तक जारी रही, जिसमें इसराइली फ़ौज को मुंह की खानी पड़ी। 27 दिसंबर 2008 था 18 जनवरी 2009 में इसराइल की 23 रोज़ा जंगी कार्रवाई में तकरीबन 1300 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हुए, 5500 से ज़ायद ज़ख्मी हुए, 1 लाख से ज़ायद बेघर हुए, जबकि हमास ने 80 गासिब फ़ौजी हलाक कर दिए, 2 गिरफ़्तार कर लिए, 47 टैंक और मुतअद्दिद गाड़ियों को निशाना बनाने का दावा भी किया। व्यूअर्स, इसी के साथ आपको हम इसराइल का दूसरा रूह, जो शैतान वाला रूह है, वो भी दिखाना चाहते हैं। इसमें फ़लस्तीनी तंजीमों और इसराइली मुआहदात के पस मंज़र को हम आपके सामने बयान करेंगे। इसराइली जारहियत को रोकने के लिए फ़लस्तीनी में मुख्तलिफ़ तंजीमें कायम हुई, जिनमें PLO, अल-फतह और हमास वगैरह काबिल ज़िक्र हैं, जिन्होंने फ़लस्तीनियों के अंदर मुज़ाहमत की क़ुव्वत को बेदार रखा। इसी सिलसिले में 18 दिसंबर 1987 को पहली और 28 सितंबर 2000 को दूसरी इनकाद तहरीक का आगाज़ हुआ, जिसने सहूनी फ़ौजियों को नाकू चने चुभवाए। अरब रहनुमाओं ने मशरिक़ वस्ता को पुरअमन बनाने के लिए इसराइली क़यादत से वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ़ किस्म के मुज़ाकरात और मुआहदात तो किए, जिनमें 1949 में होने वाले आर्म स्ट्राइक मुआहदा, 1979 में कैम्प डेविड में होने वाला मिस्र इसराइल अमन मुआहदा, 13 सितंबर 1993 को ओस्लो मुआहदा, 26 अक्टूबर 1994 का उर्दन और इसराइल अमन मुआहदा, जुलाई 2000 की कैम्प डेविड समिट और 27 नवंबर 2007 को वाशिंगटन में होने वाले मुआहदे का ज़िक्र हैं, जिसमें 2008 तक फ़लस्तीन और इसराइल की सूरत में 2 रियासतों का क़याम शामिल था। लेकिन इन तमाम मुआहदात, मुज़ाकरात, बातचीत और अमन अमल का कोई फ़ायदा तो नहीं हुआ।
کیونکہ اسرائیلی قیادت نے کبھی فلسطینیوں کو انسان تک نہ سمجھا اور انہیں جانور سمجھ کر، کیڑے مکوڑے سمجھ کر ہمیشہ کچلنے کی پالیسی پر ہی کام کیا۔ وہ معاہدہ کرتا ہے اور اسے توڑ دیتا ہے، بات چیت کرتا ہے تو ڈر پیدا کر دیتا ہے۔ ویورس، اسی طرح ہم آپ کو ابھی فلسطینیوں کی وہ خونی زندگی، اس کے حالت راز آپ کو بتانے جا رہے ہیں۔ ویورس، اگر ہم اسرائیلی جاریت کے نتیجے میں بے گھر اور مہاجر بننے پر مجبور ہونے والے فلسطینیوں کو دیکھیں تو ان کی حالات انتہائی قابل رحم ہیں۔ وہ اپنے ملک، اپنی سرزمین پر بے گھر، بے یار و مددگار ہیں۔ صرف 1967 کی جنگ میں اسرائیلی مظالم سے تنگ آ کر 9 لاکھ سے زائد فلسطینیوں نے اپنے گھر چھوڑے اور بے گھر ہو گئے۔ اس جنگ میں 20 سال تک مزید 57,000 افراد کو اپنی جائیداد سے ہاتھ دھونا پڑا۔ فلسطینیوں کے لیے قائم اقوام متحدہ ایجنسی، یونائٹڈ نیشن ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی کے اعداد و شمار کے مطابق یہودی کے مظالم کے باعث 70 لاکھ سے زائد فلسطینی مہاجر بننے پر مجبور ہوئے، جن میں 45 لاکھ نے اقوام متحدہ کو امداد کے لیے باقاعدہ درخواست بھی دے رکھی ہے، لیکن اس پر عمل ہوتا کہیں ہمیں دکھائی نہیں دیتا۔ یہی ہمیں واضح کرتا ہے کہ یہ ادارے صرف نام نہاد ادارے ہیں، یہودیوں کے ادارے ہیں۔ فلسطینی غزہ، مغربی کنارے، اردن، شام، لبنان کے 49 مہاجر کیمپوں میں ابھی تک آباد ہیں، جبکہ فلسطینیوں کی ایک بڑی تعداد نے ایشیا کے دوسرے ممالک کے علاوہ یورپ و امریکہ کا رخ بھی کیا۔ ایجنسی نے ان امر کا اعتراف کیا کہ دنیا کا ہر تیسرا مہاجر فلسطینی ہے۔ تو ویورز، آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دنیا میں اگر 3 مہاجر ہیں تو ان میں 1 مہاجر فلسطینی ہی ہوگا۔ تو ویورز، اسرائیل نے اپنے توسیع پسندانہ عزائم کو لے کر زمانہ امن اور جنگ کے دنوں میں معصوم فلسطینیوں شہریوں کو وقتاً فوقتاً قید کرتا رہتا ہے، جس سے ان کے خاندانوں کو شدید ذہنی اذیت کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ انہیں معلوم نہیں ہوتا کہ ان کے عزیز کو کہاں اور کس حال میں، کیوں، کس لیے کہاں رکھا گیا ہے، جبکہ اسرائیل ان کو دہشت گردوں کے کھاتے میں ڈال کر فلسطینی قیادت پر دباؤ ڈالتا رہتا ہے اور اپنے مطالبات منوانے کے لیے کبھی 100، 200 یا پھر 500 کے قریب فلسطینی قیدیوں کو رہا کر دیتا ہے، جن پر نہ تو کوئی مقدمہ چلایا گیا تھا اور نہ ہی کچھ سزا دی جاتی تھی، لیکن وہ اسرائیل کے ایسے قیدی بنے ہوئے ہیں جنہیں یہ معلوم نہیں کہ انہیں کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے۔ تو ویورز، انسانی حقوق کی تنظیمیں ان عقوبت خانوں پر وقتاً فوقتاً پردہ تو اٹھاتی رہتی ہیں، لیکن اس کا کوئی فائدہ ہوتا نظر تو نہیں آتا۔ حالیہ اعداد و شمار کے مطابق اس وقت اسرائیل عقوبت خانوں میں 12,000 سے زائد فلسطینی نوجوان بچے قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں۔ ویورز، امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کائنڈلی سبسکرائب کر دیں، اور آنے والے نئے ایپیسوڈ میں ہم انشاءاللہ آپ کو امریکی اور برطانوی اسرائیل کی پشت پناہی بھی بتائیں گے کہ اسرائیل کے پیچھے کون، کیوں، کیسے، کس طرح کھڑا ہے، ان کے کیا مفادات ہیں۔ ویورز، یہ سب آپ کو اگلی قسط میں بتائیں گے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔